अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। मैं आज एक ऐसा मौजू लेके आया हूँ। मुझे बहुत सारी ख़वातीन की तरफ से मैसेजेस भी आते हैं और कॉल्स भी आती हैं कि आप हमेशा हम ख़वातीन के पीछे पड़ गए हैं और आपका जो प्रोग्राम है वो ज़्यादातर ख़वातीन पे बेस होता है, तो कभी मर्द पे भी प्रोग्राम करके बताएं। तो फिर मैंने सोचा चलें, ईद का मौका है, सबको एक तो ईद मुबारक और अपने पठान भाइयों को अख्तर मुबारक शाह, पंजाबी भाइयों को जी बड़ी बड़ी तानू ईद मुबारक होवे, और जो हमारे उर्दू स्पीकिंग भाई हैं आपको बहुत सब ज़्यादा ईद मुबारक हो। तो पॉइंट की तरफ आते हैं जी। आज जो पॉइंट में रखा है कि मर्द जो रंगीन मिजाज होता है, जिसकी मिजाज में जिबलत में रंगीन मिजाजी शामिल है, वो कोई भी मर्द हो। अच्छा, मर्द जो है हुस्न परस्त अल्लाह ताला ने रखा है, ये रंगीन मिजाज होता है, ये हसीन औरतों के पीछे भागता है, इसके पास खूबसूरत दोशीज़ा हो, खूबसूरत औरत हो, उसके बावजूद भी ये दूसरी औरतों में इंटरेस्ट शो करता है। अगर उसे कोई औरत अट्रैक्ट करती है तो उसकी वो तारीफ करेगा, उसके पीछे भागेगा, उसकी अटमोस्ट आखिरी कोशिश होगी कि किसी तरह उससे रब्ता करे, उसके पीछे भागे। हालांकि एक खूबसूरत तरीन औरत भी उसके पास हो, उसके बावजूद ये लालच, ये तमा रहती है। ये मैं कोई 22 के बात नहीं कर रहा, ये अल्लाह ताला ने मर्द की जिबली में रखा। वो मर्द अमेरिकन मर्द हो, वो मर्द पाकिस्तानी मर्द हो। मिसाल के तौर पर बिल क्लिंटन, आपको पता है एक बहुत बड़ा स्कैंडल उनका सेक्रेटरी के साथ हुआ और वाइट हाउस में हुआ, जो कि मेरा ख्याल है जिस तरह पाकिस्तान की पार्लियामेंट है, इस तरह का इदारा है वहाँ पे। और अब मजहब की तरफ आते हैं, पाकिस्तान की तरफ आते हैं, तो अब्दुल सत्तार ईदी इतने बड़े मतलब इदारे को करने वाले, खैरातों को मैनेज करने वाले, लोगों की इंसानियत की खिदमत करने वाले, अल्टीमेटली अपनी सेक्रेटरी जो रखी हुई थी उनसे उनको प्यार हो गया और फिर शादी भी हो गई और वो फिर माल मता लेके भाग भी गई। तो ये मैं बिल्कुल बायस नहीं हूँ, मैं बिल्कुल ओपन होकर बात कर रहा हूँ। अब थोड़ी सी मिसालें, हम क्लिंटन की मैंने मिसाल दी, अब्दुल सत्तार ईदी की मिसाल दी, तो पीटीआई वाले दोस्तों से माजत और नून लीग वाले दोस्तों से भी माजत। इमरान खान, ठीक है, एक हसीन औरत को छोड़ के दूसरी हसीन औरत, जीनत अमान से तो कोई हसीन नहीं थी ना दुनिया में, तो उसको छोड़ के मतलब वो जो तैरन वाइट वाला केस बना हुआ है, उनकी वालदा सीता वाइट जिनका नाम था, इसी तरह फिर जमाना खान है, फिर वो रेहाम खान है, और आजकल मैं माजत के साथ इसमें कोई सियासी या पॉलिटिकल टच नहीं है। अब शहबाज शरीफ साहब की तरफ आ जाए, शहबाज शरीफ के लिए एक शेर भी मैं पढ़ देता हूँ कि तू है हर जाई तो अपना भी यही तौर सही, तू नहीं और सही और नहीं और सही। तो मियाँ साहब, माजत के साथ मैं आपको क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, मैं मर्द की जिबलत को बनाने की कोशिश या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। नवाज शरीफ हमारे अच्छे लीडर हैं माशाल्लाह, मुस्लिम लीग नून के कायद भी हैं और पाकिस्तान के लिए खिदमात भी हैं, लेकिन जब दिल आता है तो फिर वो एक हमारी जो गायक हैं, जो गाना गाती थी तायरा बेगम, या मुझे पूरा नाम भी शायद करना आता हूँ, तो उनसे भी उनकी स्कैंडल्स आए हैं। वल्लाह इसमें कितनी हकीकत है, लेकिन बताने का मकसद है कि मर्द अल्लाह ताला ने रंगीन मिजाज रखा है, ये औरतों की तरफ भागेंगे। मैंने आपको हकीकत बता दी है। अब आप ख़वातीन पे डिपेंड करता है कि अपने मर्दों को काबू कैसे रखती हैं। तो ये मर्द कभी किसी का नहीं होता, इसको जो औरत मिलेगी उसके पीछे भागेगा, जो औरत से मुराद जो उसको अट्रैक्ट करेगी, मतलब एक फिनवाइन जो उसकी अप्रोच है औरत की, अगर वो नस्वानी हुस्न उसको अट्रैक्ट करेगा तो वो उसको हासिल करने की आखिर कोशिश करेगा। ये हकीकत मैंने आपको बता दी है। इसमें आप मेरी वीडियो को अच्छा समझे, बुरा समझे, शेयर करें ना करें, लेकिन बाल ये एक हकीकत है। अच्छा, ये तो मैंने आपको बता दिया कि मर्द की एक रंगीन मिजाजी अल्लाह ताला ने जिबलत में रखी हुई है, तो मर्द ख़वातीन को चाहिए कि अपने मर्दों को काबू में रखें, बस। इसके अलावा कोई इलाज नहीं है इसका, बड़ी क्लियर कट और फ्रेंकली आपको बता दें। अब आते हैं कि ऐसे मर्दों की अगर होम्योपैथिक मेडिसिन हम चाहें, उनको मैनेज करना चाहें, तो वो कैसे मैनेज होंगे? बिल्कुल मैनेज हो सकते हैं। वो मर्द जिनका कॉन्फिडेंस लेवल कम होता है, एतमाद की कमी होती है, लेकिन वो तमाम ख़वातीन में दिलचस्पी लेते हैं, वो लाइकोपोडियम के पेशेंट होते हैं। लाइकोपोडियम 200 में, चूँकि ये जहनी अलामात है, जहाँ पे जहन आएगा, तो मेरे जूनियर डॉक्टर्स ये याद रखिएगा, जहाँ पे जहन आएगा वहाँ पे हाई पोटेंसी में रिकमेंड करता हूँ, तो 200 से हमेशा स्टार्ट करें। तो लाइकोपोडियम ऐसे मर्द को जो कि रंगीन मिजाज हो, दूसरी ख़वातीन में दिलचस्पी रखता हो और पल्ले कुछ ना हो, लेकिन बल इस आदत को वो कहता है ना जी, कभी इस फूल पे कभी उस फूल पे,
تو ان کی میڈیسن ہوگی لائکوپوڈیم. روزانہ ایک ڈوز 200 میں دیں, 5 سے 7 قطرے اورل دلا دیں یا پھر تھوڑے سے پانی میں 8 سے 12 قطرے لے دیں. اس کے بعد نقص سوامی کا جو کوئی پیشنٹ ہوگا, یہ ظاہر ہے یہ شبابی کبابی کہلاتا ہے, اس کو نشے کی بھی عادت ہوتی ہے اور یہ مزید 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 اس کا دل ہی نہیں بڑھتا, وہ نقص کا پیشنٹ ہوگا. تو ایسے مریض کو آپ 200 سے سٹارٹ کریں, دن میں ایک دفعہ آپ دے دیں, 5 سے 7 قطرے اورل یعنی کہ منہ کے ذریعے دے دیں یا 8 سے 12 قطرے آپ تھوڑے سے پانی میں دے دیں. میرا خیال ہے دلچسپی رہنی چاہیے اس ویڈیو میں, اور اگر دلچسپی ہے تو اس ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں تاکہ آپ جیسے میرے جیسے جو مرد حضرات ہیں یا آپ جیسے جو مرد حضرات ہیں ان کے متعلق ان کی سائیکالوجی کو ہم سمجھ سکیں. بیسیکلی نفسیات کا معاملہ ہے. اچھا, ہائیوسائمس ایک میڈیسن ہے, اس کا جو پیشنٹ ہوگا ایک تو یہ بے شرم ٹائپ ہوتا ہے, اس کو کوئی شرم نہیں ہوتی, وہ جیسے مرضی کپڑے پہن لے, شارٹ میں چلا جائے, ایون بنیان میں چلا جائے, اس کو شرم و حیا کی کمی ہوتی ہے اور اس میں حسد بہت زیادہ ہوتا ہے. تو ایسا پیشنٹ جو کہ حسد میں مبتلا ہو اور شرم و حیا کا کوئی دور دور تک اس کا لینا دینا نہ ہو, بے شرم ہو, اس کے لیے آپ ہائیوسائمس 200 میں دن میں ایک دفعہ دینی ہے, 2 ویک اس کو جاری رکھیں, 5 سے 7 قطرے منہ کے ذریعے دے دیں, اورل جسے ہم کہتے ہیں, یہ 8 سے 12 قطرے آپ تھوڑے سے پانی میں دے دیں تو انشاءاللہ اس کو افاقہ ہوگا. یہ خواتین کے کو میں ایک ٹپ دے رہا ہوں, تو آپ اپنے لوکل مالج سے رابطہ کر لیں, ہودا سے رابطہ کر لیں, اگر نہیں ہے تو میرا نمبر آ رہا ہے, یہ میڈیسن میں آپ کو بھیج سکتا ہوں. اگر آپ کو اپنے مردوں میں ایسی یا خاوندوں میں ایسی پراپرٹی نظر آئے کہ جس میں آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی علامات موجود ہیں تو آپ مجھ سے میڈیسن منگوا سکتے ہیں یا اپنے کسی لوکل سے منگوا لیں. مقصد اس کو کمرشل نہیں کرنا, مقصد یہ ہے کہ آپ کے مرد آپ کے قابو میں رہیں. تو ایک اور میڈیسن ہے ایگنس. ایگنس مدر ٹنچر میں اچھا کام کرتی ہے. اس کو آپ نے TDS کرنا ہے 20 سے 25 قطرے صبح دوپہر شام تھوڑے سے پانی میں اپنے خاوند کو, یا آپ نے خود اگر لینے ہیں تو لے سکتے ہیں. اس کی پراپرٹی یہ ہے کہ یہ خاتون کے پاس جانے سے پہلے ہی LOL یعنی کہ پروگرام ختم ہو جاتا ہے. تو وہ بقول ایک وہ ہمارے سیاستدان ہیں شیر افضل صاحب, کہ شیر افضل مروت کے پروگرام تو بڑھ گیا, ابھی کاروائی سٹارٹ نہیں ہوئی, اور بس اس کے علاوہ میں یہاں پہ کیا کہوں. تو ایسے مردوں کی یہ بہترین میڈیسن ہے ایگنس. میں نے میڈیسن ڈسپلے کر دی ہوئی, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد ایک اچھی میڈیسن ہے فاسفورس کے نام سے, 200 میں اچھا کام کرے گی. اچھا, اس کا جو پیشنٹ ہوگا وہ بڑا اچھے کپڑے پہنے گا, سوٹڈ بوٹڈ بوٹ پالش, یہ وہ لش پش پروگرام رکھے گا. تو یہ اس کی پراپرٹی ہے کہ جو مرد بڑا مطلب فیشن میں رہے, بڑا سوٹڈ بوٹڈ رہے, بڑا آپ کو ڈیسنٹ پرسنالٹی نظر آئے. بیسیکلی وہ ہوتا نہیں ہے لیکن وہ بے وفا ہوتا ہے. فاسفورس کا پیشنٹ بے وفا ہوگا. میدے کے بھی تھوڑے بہت مسائل اس میں چلتے ہیں, لیکن اس کی سب سے بڑی پراپرٹی ہے اگر مرد بے وفا ہے اور رنگین مزاج ہے, کبھی اس پھول پہ کبھی اس پھول پہ, وہی جو تو ہے ہر جائی تو اپنا بھی یہی طور صحیح, تو نہیں اور صحیح اور نہیں اور صحیح. اور یہ کیا تو نے پھیلا رکھے ہیں افسانے صنم, کیا تو نے ہر طرح پھیلا رکھے ہیں افسانے صنم, کبھی ان کے صنم کبھی ان کے صنم کبھی ہمارے صنم. ایسے مرد کو آپ فاسفورس دیں. دعا میں یاد رکھیں. دس از ڈاکٹر عقیل جاوید, AJ Health TV سے میں آپ سے مخاطب ہوں. سبسکرائب کر دیں. ٹائم ٹو سائن آف. دعا میں یاد رکھیں میرا نمبر ڈسپلے ہو رہا ہے, لاہور میں ہمارا کلینک ہے, ہماری لاکھ کوئی خدمت تو ضرور بتائیے گا. تھینک یو, اللہ حافظ.